हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपके लिए लाई हूँ हसरत की नई किस्त, जिसमें नूर अपनी बहन को तंज़ीम समझाती है कि तुम अपने शोहर को अपनी तरफ माइल करो। मैंने तुम्हारे लिए ऑलरेडी इंतज़ाम कर दिया है। मैंने अपने साबका मंगेतर को छोड़ दिया है सिर्फ़ इसलिए कि वो तुमसे निकाह कर ले। इधर नूर अपने अरसम से शिकायत करती है कि मेरा सारा प्लान ख़राब कर दिया, और अरसम इसको गुस्सा कम करने का कहता है, जबकि नूर अपनी ख्वाहिश पर काबू ना रखते हुए अपसेट होने का बहाना करती है और अरसम को हर तरह से ट्रैप करने की कोशिश करती है। नूर अरसम को बताता है कि मैंने तुम्हारी आंटी की शिकायत तुम्हारे बाप से की है, जिस पर तुम्हारे बाप ने आंटी अतिया को काफ़ी सुनाई है। और अरसम और नूर बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, जिस पर नूर शर्त रखती है कि हम अतिया को बताकर जाएंगे और नूर को जेलस और अतिया को जेलस फील करवाएंगे, जिस पर अरसम राज़ी हो जाता है। इधर इमाम कॉलेज जाने के लिए तैयार हो रही होती है कि इसकी माँ सामने आती है और जुनैद का आने का बताती है। इमाम जुनैद के पास जाती है और इमाम आने का मकसद पूछती है, तो जुनैद कहता है कि क्या तुम मुझसे शादी करने के लिए राज़ी हो। तो इमाम उल्टा सवाल जुनैद से कर देती है कि जिस पर जुनैद हाँ का इजहार कर देता है। इमाम अपनी राय दे देती है कि मैंने भी अपने बाप को हाँ कर दी है। इमाम जुनैद से साफ साफ बात करने का कहती है, तो इमाम जुनैद से ये कहती है कि मैं मोहब्बत में तौहीद के कायल हूँ, मुझ पर इल्ज़ाम मत लगाना। ये सुनकर जुनैद गहरी सोच में पड़ जाता है और इमाम वहाँ से चली जाती है। इधर अतिया फ़ोन पर बात कर रही होती है, तो नूर, जो कि कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती, अतिया को देखकर इसके पास आ जाती है और इसे एकदम धक्का देती है, जिस पर उसको बातें सुनाना शुरू कर देती है। अतिया नूर से पूछती है कि तुम्हें क्या मसला है आखिर, तुम क्यों मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर रही हो। तो नूर अतिया को कहती है कि तुमने अरसम भी तुम्हें जानने लग गया है। अतिया कहती है कि काश अरसम तुम्हें जानने लग जाए, जिस पर नूर काफ़ी गुस्से में आ जाती है। नूर कहती है कि तुम हमारे प्लान कैंसिल करवाती हो और मारने की धमकी देती है, जिस पर अतिया शिकवा करती है कि तुम मेरी शिकायतें लगाती हो। नूर अतिया काफ़ी बातें सुनाती है, जिसको कहती है कि तुम्हारी हैसियत एक काम करने वाली है। तुम मैडम की चापलूसी करती हो और तुम मैडम की खुशामदी भी करती हो, मुझे नीचा नहीं दिखा सकती, और इसे चैलेंज करके वहाँ से चली जाती है, जिस पर अतिया काफ़ी परेशान हो जाती है। उधर नूर अपनी मुलाजमा को बुलाती है, जिस पर वो उसे छोटी मैडम कहती है, छोटी बहू, जिस पर वो गुस्सा करती है और उसे नूर साहिबा बुलाने का कहती है और पूछती है कि खाने में आज क्या बना है, जिस पर मुलाजमा बताती है कि आज चिकन बना है। वो आज मटन खाने का कहती है। मुलाजमा कहती है कि जो बड़ी बहू कहती है वो बन चुका है। अभी नूर अपनी हुकूमत चलाने की खूब कोशिश कर रही होती है कि उधर से मैडम आ जाती है। नूर अपनी पसंद के खाने का इजहार करती है और जिसमें मैडम कनीज़ को कहती है कि तुम उसकी पसंद का भी ख्याल रखो। मैडम जो तुम्हें छोटी बहू कहेगी वो तुम बनाओ, जिस पर कनीज़ा हाँ कह देती है और मैडम इसको बताती है कि मैं शाम को आपके घर जा रही हूँ। इधर शाम को जब मैडम फ़ारूकी और अतिया नूर के घर जाती है, जिस पर बाप नूर के साथ ना आने की वजह पूछता है, तो मैडम फ़ारूकी बताती है कि आपकी बेटी को ड्राइविंग का शौक़ चढ़ा हुआ है और वो ड्राइविंग सीख रही है, जिस पर नूर का बाप नूर की तारीफ़ें करना स्टार्ट कर देता है। मैडम अतिया और इमाम की भी तारीफ़ करती है। मैडम फ़ारूकी अपने आने की वजह बताती है और इमाम की बात पक्की होने पर मुबारकबाद और मिठाई पेश करती है और ये ऑफ़र करती है कि इमाम को सारा जहेज़ वो खुद देगी और इसकी माँ बाप इस बात का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने ये सब चीज़ों का इंतज़ाम कर लिया है। जिस पर मैडम नूर उसको कहती है कि मेरी दोनों बहुएं हैं, मैं इनको बहुओं का दर्जा देती हूँ। नूर अपनी मुलाजमा से जूस मंगवाती है और खाने का पूछती है, जिस पर नूर इसको कहती है कि पहली बड़ी बहू से पूछो वो क्या कहेगी। तो मुलाजमा बताती है कि बड़ी बहू घर पर नहीं है
اور اماب کی شادی کا بتاتی ہے، جس پر ملازمہ بتاتی ہے کہ میڈم فروخی ان کو جہیز دینے کا کہنے گئی ہے، وہ بھی عطیہ کے کہنے پر۔ نور کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں۔ ادھر نور اپنے دماغ میں پوری پلاننگ بنا رہی ہوتی ہے اور وہاں سے ارسم آ جاتا ہے اور وہ اماب کو گفٹ دینے کا کہتی ہے، جس پر وہ اسے کہتا ہے کہ تم خود اتنے منفرد ہو، تم اس کو گفٹ بھی منفرد دوگے، جس پر نور اعتراض کرتی ہے کہ آپ میڈم فروخی سے پوچھیں گے اور پھر وہ عطیہ سے پوچھیں گے، مجھے یہ چیز پسند نہیں۔ تو ارسم کہتا ہے کہ جو تم دو گی وہی ہوگا۔ ادھر جیسے ہی عطیہ گھر آتی ہے تو نور اس کے کمرے میں آ جاتی ہے اور پوچھتی ہے کہ آپ وہاں کیوں گئے تھے، اور اس سے جو اب جواب لیتی ہے، جس پر عطیہ کہتی ہے کہ ہم مبارکباد دینے گئے تھے، جس پر نور کہتی ہے کہ مبارکباد دینے گئے تھے یا جہیز کی آفر دینے گئے تھے، جس پر نور پوچھتی ہے کہ سب کچھ بتانے پر نور جھوٹ بولتی ہے کہ ابو کا فون آیا تھا، وہ بہت غصے میں تھے۔ عطیہ پوچھتی ہے کیوں، اس میں ناراضگی کیوں؟ تو نور جو کافی شاطر دماغ کی ہوتی ہے کہتی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو اتنا غریب دکھایا ہے کہ لوگ ہمیں جہیز کی آفر کرتے ہیں۔ نور سارا الزام عطیہ پر ڈال دیتی ہے۔ عطیہ اپنی ساس کو امی کہتی ہے، جس پر عطیہ نور اس بات پر بھی اعتراض کرتی ہے کہ تم دوسروں کے، اور اس کو باتیں سناتی ہے کہ تم دوسروں کے ٹکڑوں پہ پلتی آئی ہو، اب بھی تم بھیک مانگتی ہو اور جہیز کی آفر کر کے مانگتی ہو۔ ادھر نور کی ماں عطیہ کو جہیز کی آفر پر باپ کا اعتراض بتاتی ہے۔ ادھر سے سائم آ جاتا ہے اور عطیہ کو فون رکھ دیتی ہے اور سائم جلدی آنے پر خوش ہو جاتی ہے اور اس کو سائم اپنے ساتھ آفس لے جانے کا آفر کرتا ہے اور عطیہ تیار ہونے چلی جاتی ہے۔ سائم اپنا آفس لے آتا ہے اور اس کو اپنی سیٹ پہ بٹھاتا ہے۔ سائم اس کو باہر لنچ کی آفر بھی کرتا ہے، جس پر عطیہ کہتی ہے کہ میڈم میرا انتظار کر رہی ہوں گی، تو وہ کہتا ہے کہ ہم دونوں مل کر کھانا کھاتے ہیں، جس پر سائم کہتا ہے کہ میرے پاس آئیڈیا ہے، ہم ماما کو بھی اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ سائم کافی کی آفر کرتا ہے، دونوں آپس میں باتیں ہی کر رہے ہوتے ہیں۔ ادھر سے نور کی ماں کی کال آ جاتی ہے اور نور کی خیریت دریافت کرتی ہے اور کہتی ہے کہ تم مجھے ٹھیک نہیں لگ رہی، اور اس کو کہتی ہے کہ نور عطیہ میری شکایت لگا کر گئی ہے، جس پر اس کی ماں کہتی ہے کہ مجھے کسی نے شکایت نہیں لگائی، تم اپنے گھر میں اپنے قدم جماؤ، عطیہ سے کم لڑا کرو۔ اور نور کہتی ہے کہ تم اپنا مقام بناؤ۔ وہ عطیہ کو رستے سے ہٹانے کے لیے اپنے ابو کو کال کرتی ہے اور وہاں سے ملازمہ آ جاتی ہے اور ان سے پوچھتی ہے کہ آپ لنچ کے لیے باہر کیوں نہیں گئے، جس پر وہ بہانہ بنا دیتی ہے کہ میرا دل نہیں کرا تھا اور جاؤ اپنا کام کرو، جا کے دفع ہو جاؤ۔ ادھر جنید نور کے بارے میں سوچتا ہے۔ جنید کی ماں جنید کو چائے پکڑا کے اس کے پاس بیٹھ جاتی ہے اور وہ چاہتی تھی کہ میں اماب کو اپنی بہو بناؤں، جس پر جنید کہتا ہے کہ اماب کو یہ سب چیزیں پسند نہیں۔ جنید جو سب اپنی جہیز کی چیزیں دیکھ رہا ہوتا ہے، اس کی ماں کہتی ہے کہ تم نے نور کی خاطر بہت کچھ گروی رکھوایا، اب جو تم سے خود سے زیادہ پیار کرتی ہے اس کے لیے تم کنجوسی کیوں کرتے ہو؟ تو اس پہ جنید کہتا ہے کہ میں اب سمجھ گیا ہوں کہ اپنی اوقات دیکھ کر پاؤں پھیلانا چاہیے۔ اب اگلی قسط میں نور جو اپنے باپ کو ہر طرح سے بدگمان کر دے گی اور عطیہ کے لیے نفرت پیدا کر دے گی، اور جب وہ اماب کی شادی پر آئے گی